स्कर्दो एक खूबसूरत सयाहती शहर जिसे तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी के मसले का सामना है, जिसके बायस पानी, बिजली समेत बुनियादी सहूलियात की तक़सीम में संगीन मसाइल पैदा हो रहे हैं। एक तरफ बर्फ़ानी मैदान देवसाई और इसके बर्फीले मीठे पानी से बनने वाली झील सातपारा, तो दूसरी तरफ अजीम दरिया सिंध सारा साल बहता रहता है। मगर इन दोनों के बीचों बीच सदियों से आबाद स्कर्दू शहर को इन दिनों पानी की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। शहर को पानी सप्लाई करने वाले महकमे के मुताबिक गर्मियों में शहर की ज़रूरत 50 से 55 क्यूसिक पानी रोज़ाना है, जबकि इस वक्त वापडा 40 से 45 क्यूसिक दे रहा है, जिसमें से 20 से 25 क्यूसिक पीने के लिए और बाकी आबपाशी की ज़रूरियात के लिए मुख्तस किए जा रहे हैं। यानी शहरियों को रोज़ाना अपनी ज़रूरत से 50% कम पानी मुहैया हो रहा है। ताहम वापडा के अदाद व शुमार इससे मुख्तलिफ हैं। आजकल हम वाटर सप्लाई के हवाले से काफ़ी मसाइल में हैं। एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि मौसम की ख़राबी की वजह से डैम में पानी की सतह बहुत कम हो रही है। एक सबसे बड़ी वजह यह है। दूसरी वजह यह है कि अब इरिगेशन सिस्टम शुरू हो गया तो जो पानी रिक्वायरमेंट हमारे ज़रूरत की थी उस मकदार में हमें एक तो मिल नहीं रही और उसी पानी में जो वाटर सप्लाई के लिए मिल रही थी उसमें हम इरिगेशन के लिए भी जा रहे हैं। तो इरिगेशन प्लस वाटर सप्लाई दोनों के लिए जो रिक्वायरमेंट थी वो ना मिलने की वजह से शहर में थोड़े से क्राइसिस बढ़ रहे हैं। तो कोशिश कर रहे हैं कि हम मैनेज करके जहाँ जहाँ पे मसाइल हैं उन एरियों को हम पानी की सप्लाई बर वक्त दे सकें। लोगों के पास टंकियाँ नहीं हैं तो जो पानी हम देते हैं दिन को वो इस्तेमाल कर लेते हैं। उसके बाद अगर 1 घंटा 2 घंटे के लिए लोड शेडिंग हो जाती है या पानी ऊपर नाले से बंद हो जाता है तो ह्यू एंड क्राई की सिचुएशन पैदा हो जाती है। तो आवाम से भी ये रिक्वेस्ट है कि अपने घरों में टंकियाँ इस्तेमाल कर लें, तो जो पानी आता है उसको स्टोर कर लें। जब पानी बंद होता है तो अपनी टंकी से उस पानी को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लोग इसी वाटर सप्लाई की लाइनों से अपने खेतों को, अपने बागात को सैराब करते हैं, जिसकी वजह से क्राइसिस में इजाफा हो जाता है। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक स्कर्दू शहर में 30 से 35 हज़ार कंज्यूमर्स कानूनी है। ताहम ऐसे कंज्यूमर्स की तादाद 55 से 60 हज़ार के करीब है, जिनके कनेक्शन तो कानूनी हैं मगर उनका रिकॉर्ड दस्तयाब नहीं, जबकि 15 से 20 हज़ार या इससे ज़ायद कनेक्शंस के हवाले से अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये बिल्कुल गैर कानूनी है और मुतल्लिका महकमे की इजाज़त के बगैर लगाए गए हैं। और गैर कानूनी कनेक्शन तो जहाँ जहाँ पे हमें पता चल जाती है कि गैर कानूनी कनेक्शन लगे हुए हैं या लग रहे हैं तो वहाँ पे तो हम फौरी एक्शन करते हैं। और आज की ही मिसाल ले लें, जो आज 2 जगहों पे हमें पता चला है कि लोग कनेक्शन दे रहे हैं और हमारे स्टाफ वहाँ पे मूव हो गए हैं। 2 जगहों, एक जगह पे तो हमने उसको रोक दिए, दूसरी जगह पे हमने अभी बंदा मूव कर दिए। तो गैर कानूनी कनेक्शन वो डिपार्टमेंट से ना कोई आर्डर लेते हैं और लोग अपनी मर्ज़ी से कनेक्शन करते हैं। इसकी सज़ा तो खैर कानूनी तौर पर हम FIR दर्ज करते हैं। हम कोशिश कर रहे हैं जहाँ जहाँ पे हो लोगों को समझाएं और गैर कानूनी कनेक्शन से रोकें। तो हमारी कोशिश यही चल रही है। इंशाल्लाह फिर बेहतरी की उम्मीद है। सातपारा डैम से आने वाला पानी पहले वाटर ट्रीटमेंट कम्प्लेक्स में जमा होता है, जहाँ कुदरती और मसनूई दोनों तरह से फ़िल्टर करने के बाद लोअर वाटर कम्प्लेक्स की तरफ भेजा जाता है। मज़कूरा कम्प्लेक्स में पानी की गुंजाइश 1,52,880 गैलन है, जबकि लोअर वाटर कम्प्लेक्स की गुंजाइश 3,65,040 गैलन और लोअर कम्प्लेक्स रिज़र्व टंकी की गुंजाइश 2,49,600 गैलन है। इसके अलावा कूले कलां से भी इन टंकियों को सप्लाई मिलती है। ये हमारा वाटर सप्लाई स्कर्दो का पूरा GB में, स्कर्दो में ये लैब सेटअप है स्कर्दो में, और यहाँ पे बाकायदा पानी को क्लोरिनेशन के ज़रिए ट्रीटमेंट करके आवाम तक सप्लाई कर रहे हैं हम लोग। और उसके अलावा यहाँ पे पानी, जब पानी में कोई ख़राबी पे आए तो हम लोग बाकायदा पानी का सैंपल लेते हैं। ये आप लोग आपके सामने ये सिस्टम सारा हमारा पानी का सैंपल है सर जिशन भाई, ये आप देख रहे हैं। ये सारा हर 15-20 दिन के बाद हम पानी का सैंपल लेते हैं। उसके बाद अगर पानी में कोई ख़राबी हो, पानी में कोई इकोलाई जरासीम का मकदार ज़्यादा हो, हम क्लोरिनेशन को बढ़ाते हैं और टंकियों की हम सफाई कर देते हैं। और सफाई के दौरान बाकायदा केमिकल से टंकियों को वाश करते हैं
वाश करने के बाद साफ़ सुथरा करने के बाद फिर आवाम को पानी सप्लाई कर लेते हैं। इन टैंकियों में 24 इंच की पाइपलाइन इन की हुई है, जबकि आउटपुट इससे 3 गुना ज़्यादा यानी 100 इंच से ज़ायद है। सतपारा डैम से पानी बंद होने की सूरत में 25 से 30 मिनट में मेन सप्लाई टैंकी खाली हो जाती है, जो कि ख़तरनाक सूरत हाल की निशानदेही करती है। मुतल्लिका ज़िम्मेदारान के मुताबिक आइंदा एक हफ्ते तक सतपारा डैम में नया पानी शामिल न होने की सूरत में मरकज़ी वाटर टैंकियों में पानी की मकदार कम से कम हो जाएगी, जिसके बाद शहर में पानी का संगीन बहरान पैदा हो जाएगा। पानी के मौजूदा बहरान ने हर तबके को परेशान कर रखा है। इलाके के अमायदीन समेत हर तबका इन मसाइल पर गुफ्तगू कर रहा है और इनके मुमकिन हल के लिए रास्ते तलाश किए जा रहे हैं। आजकल स्कर्दो और गिरदो नवाह में पानी की क़िल्लत का जो सामना हो रहा है वो इंतहाई गंभीर सूरत अख्तियार कर रही है। तो इस हवाले से पहले भी मुख्तलिफ़ फ़ोरम से ये बातें होती रही हैं कि यहाँ से दरियाए सिंध गुज़र रहा है, इतना बड़ा दरिया है पाकिस्तान का, इससे हम कोई फ़ायदा नहीं उठा रहे। और फिर जो शतून नाला का प्रोजेक्ट है वो एक अरसे से ताअत्तुल का शिकार है। इसको इमरजेंसी की बुनियाद पर जब तक इसका रुख मोड़ के सतपारा डैम में नहीं मिलाते हैं तब तक स्कर्दो और गिरद नवाह के जो पानी का मसला है ये हल कभी नहीं हो सकता है। और इसके लिए शॉर्ट टर्म्स और लॉन्ग टर्म्स के लिए सोचना पड़ेगा। यकीनन तमाम हमारे स्टेक होल्डर्स, अवामी नुमाइंदे और जो सरकर्दगान इलाका है, इन सबको मिल बैठ के सोचना पड़ेगा, वरना आने वाले वक्तों में ये सूरत हाल मज़ीद गंभीर होने का ख़दशा है। तो ये जो दरियाए सिंध यहाँ से बह रहा है, तो क्या हम इस दरियाए सिंध से फ़ायदा नहीं उठा सकते हैं? लिफ्ट के ज़रिए भी पानी लाया जा सकता है। और जब तक मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा मेगा प्रोजेक्ट दरियाए सिंध पर न हो और उसके लिए बेहतरीन जगह आगे ये थोरगुपड़ी के पास मौजूद भी है। एक तरफ पूरा पहाड़ कटा हुआ है और एक दीवार की तरह है और उसमें ज़्यादा नुकसानात भी नहीं है लोगों के लिए। अगर मामूली नुकसानात हो जाए तो उनको आप कंपनसेट कर सकते हैं, उनको किसी और जगह सेटल किया जा सकता है। तो वहाँ बनाने से फ़ायदा ये है कि 2 कूल निकाले जाएं। एक कूल थोरगु से ला के यहाँ स्कर्दो से लेके होतो तक उस कूल के ज़रिए आबाद किया जा सकता है। दूसरी तरफ एक कूल निकालें, यहाँ जो सरफरांगा की तरफ जो बंजर ज़मीनें हैं, पूरा मैदान के मैदान इस वक्त पड़ा हुआ है और पानी ना होने की वजह से आबाद नहीं है, उनको भी आबाद किया जा सकता है और फिर उसी से बिजली भी पैदा किया जा सकता है। तो इस पे मेरी गुजारिश है, हमारे जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, सरकर्दगान इलाका है और जो इंतज़ामी उमूर से वाबस्ता और फिर पानी और बिजली से मुतल्लिक़ा जो डिपार्टमेंट्स हैं, लाइन डिपार्टमेंट्स, उनको भी मिल बैठ के इस पे सोचने की ज़रूरत है। जी, स्कर्दो शहर में पीने का पानी, आपाशी और बिजली, इन तमाम ज़रूरियात का 100% जो इन्हिसार है वो सतपारा डैम के ऊपर है। और सतपारा डैम को इस तरह डिज़ाइन किया गया था कि इसके डैम को भरने के लिए जो 60% पानी की ज़रूरियात थी उसको शतो नाले से पूरा करना था और 40% जो हिस्सा है उसको मौजूदा सोर जो सतपारा नाला है और जो नीचे चश्मा है उससे पूरा किया जाना था। लेकिन बदकिस्मती है, डैम की मंजूरी के बाद, डैम पर काम शुरू होने के बाद जो मेन सोर्स ऑफ वाटर है इस डैम का, शतो नाला, उसको उन्होंने अबंडन किया, उस मंसूबे को तर्क किया, जिसके बायस जब से ये डैम बना है आज की तारीख़ तक ये डैम कभी भी पानी से नहीं भर सका है, जिसकी वजह से न सिर्फ पुराना जो रिवाज आपाशी है उसको बरकरार रख सका है, न सिर्फ यहाँ शहरियों को पानी का मसला दरपेश है, बल्कि डैम जिस मकसद के लिए बनाया था
لیفٹ اور رائٹ کینال بنا کے 17,000 ایکڑ جو ہے زمین کو زیر کاشت لانا تھا، بنجر زمین کو آباد کرنا تھا، وہ جو ہے ایک خواب بن کر رہ گیا ہے۔ آج تک ایک کنال زمین بھی اس ڈیم سے آباد نہیں ہو سکا ہے، بلکہ جو پرانا رواج آپاشی کا تھا، جتنے زمینیں یہاں اسکردو اور مضافات میں آباد ہو رہی تھی، ان کے لیے بھی اب پانی کا بحران ہے، اور پینے کا پانی بھی شدید ترین بحران اس وقت۔ اگر ہم بات کریں پچھلے گزشتہ 40-50 سالوں کی اگر ہم تاریخ دیکھیں تو جس طرح کا بحران اس سال لوگ سامنا کر رہے ہیں پینے کے پانی کا، آپاشی کا اور بجلی کا، ماضی میں کبھی بھی اس طرح کا بحران پیش نہیں آیا ہے۔ تو لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے، ایک تو اس ڈیم کو اگر فائدہ مند بنانا ہے تو اس کو اس کے ابتدائی ڈیزائن کے مطابق شط و نالے کو اس میں شامل کیا جائے، اور اس کے نالے کے پانی کو جب تک رخ موڑ کے یہاں نہیں لائیں گے، اسکردو میں جو پانی کی ضروریات ہے وہ پوری نہیں ہوں گی۔ دوسرا نمبر پر یہ ہے کہ ابھی تک 100% انحصار جو ہے آپاشی ڈرنکنگ واٹر اور بجلی کے لیے ستپارہ ڈیم کے اوپر کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یقینی بات ہے ایک ڈیم سے جو ہے اس بڑے شہر کی ضروریات پوری نہ ہوں گی، تو جو متبادل سورسز ہے اس پر بھی جانا ہوگا، جس میں سر فہرست بورنگ ہے۔ بلتستان کے تمام علاقوں میں اسکردو شہر سمیت دائیں بائیں بورنگ کے اوپر توجہ دی جائے اور زیر زمین پانی کو استعمال میں لایا جائے، اور دریائے سندھ ہمارے شہر کے ساتھ سے گزر رہا ہے، اور اس سے کٹاؤ سے لے وہاں گانچھے سے لے کے یہاں ہمارا ہو تو رزسنا رنگا، اس میں ہر سال اتنے بڑے پیمانے پہ قابل کاشت زمینیں ضائع تو ہو رہی ہیں، لیکن اس دریا سے ہم کبھی بھی فائدہ نہیں اٹھایا، تو اس طرح سے لفٹ پانی کر کے یہاں ہم آپاشی کے لیے اور دیگر مقاصد کے لیے پانی استعمال کر سکتے ہیں۔ تیسرا اہم منصوبہ یہ ہو سکتا ہے جو ہمارا آگے تھیور گیل کا علاقہ ہے، اور ساتھ ہی جو برگے نالہ ہے، حسن آباد نالہ ہے، اس میں جو سیزن میں فلڈ کا پانی آتا ہے، اور جو ہرگسہ نالے میں جو بجلی پیدا کرنے کے بعد پانی جو دریا کی طرف جاتا ہے، ان پہ چھوٹے چھوٹے چک ڈیم بن سکتے ہیں، اور چک ڈیم کے ذریعے جو فلڈ کے پانی ہے اس کو 2-3 مہینے جو ضائع ہو جاتا ہے اس کو روک کے پورے سیزن کے لیے ہم آپاشی اور کاشتکاری کے لیے استعمال میں لا سکتے ہیں۔ تو ان 4 نکات پہ اگر عمل درآمد کیا جائے تو بہت جلد پانی کے بحران پہ قابو پایا جا سکتا ہے، وگرنہ بجلی، پینے کا پانی اور آپاشی کا بحران جو ہے دن بدن بڑھتا جائے گا۔ لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے بلتستان سطح کی اسکیمیں متعارف کرائی جائیں، اور اس میں جو ہے پانی کو بچانے اور پانی کو دیگر ذرائع سے بھی حاصل کرنے کی جانب توجہ دی جائے۔ اسکردو شہر کو درپیش اس مسئلے کی اولین ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے۔ پچھلے کئی سالوں سے شہر میں بڑھتی ہوئی آبادی کے باوجود پانی کے کسی نئے میگا پروجیکٹ پر کام نہیں کیا گیا۔ منتخب عوامی نمائندے بھی اس اہم مسئلے سے آنکھیں چراتے رہے۔ پچھلے کچھ عرصے کے دوران شہر میں کئی بڑے ہوٹلز تعمیر ہوئے۔ یہ ایک ہوٹل پورے ایک محلے کے برابر پانی اور بجلی استعمال کرتا ہے۔ شہر میں بے تحاشا سروس اسٹیشنز بن گئے، بلاک منڈیاں قائم ہوئی اور حجاموں کی نئی دکانیں کھل گئی۔ ان سب مقامات پر بے تحاشا پانی بہایا جاتا ہے۔ اس اہم مسئلے کی ذمہ داری جہاں حکومت پر عائد ہوتی ہے، وہاں عوام بھی اس کے ذمہ دار ہیں۔ معاشرے کے بااثر افراد عام طور پر بڑی سائز کی پائپ لائنیں لگاتے ہیں، جس سے عام لوگ بری طرح متاثر ہوتے ہیں۔ بعض بااثر افراد پینے کے پانی کو نہ صرف کھیتی باڑی کے لیے استعمال کرتے ہیں، بلکہ مین ٹینکی کے ساتھ ہی ایک بااثر شخص نے مچھلیاں پالنے کے لیے 4 انچ کی کئی لائنیں لگا رکھی ہیں۔ اسی طرح عام لوگ اپنے گھروں میں دن رات پائپ لائنوں کو کھلا رکھتے ہیں، جس کے باعث ذخائر میں تیزی سے کمی آتی جا رہی ہے۔ پانی کا جو بحران ابھی جو اسکردو میں چل رہا ہے، یہ پچھلے 3-4 سالوں سے سنگین صورتحال اختیار کر چکی ہے، جس کا ادراک ہم نے پچھلے ہمارے کنونشن میں، بلتستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے کنونشن میں ہم نے باقاعدہ قرارداد کی صورت میں کنونشن میں کہا، اس کا ہم نے تذکر بھی کیا تھا۔ مسائل کی نشاندہی کرنے کے ساتھ ساتھ اس کا حل بھی ہم نے یہ تجویز کی تھی۔ سب سے پہلے تو بلتستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا جو دیرانہ مطالبہ ہے شاطوں نالہ، جس کی ڈائیورژن، اس کے لیے ہم اسٹرگل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیچے جو ہمارے بغل سے دریائے سندھ بہہ رہے ہیں، اس سے فائدہ اٹھایا جائے اور اس کو اپ لفٹ کر کے آبادی تک پہنچایا جائے، اور اس جو سنگین بحران ہے اس کا خاتمہ ہو۔ اس کے علاوہ آج کل جو پہلے تو بجلی بھی نہیں تھی، آٹا بھی نایاب ہو چکے تھے، ابھی پانی کی شیڈنگ بھی اسکردو شہر میں جاری ہے۔ جو بحران ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پرسوں کو حل کلاں میں
ہمارے عمائدین کے ساتھ ہم نے صفائی کی تھی. اس میں ہم کو ہمیں بہت کچھ چیزیں دیکھنے کو ملا. اس میں سے باثر لوگ مین جو ٹنکی کنیکشن ہے ادھر سے کنیکشن لے جا کے اپنے شوق کو پورا کر رہے, مطلب مچھلی پال رہے تھے, اور اسی جو مچھلی پالنے کے جو گدلا پانی ہے اسی کو دوبارہ سے ٹنکی میں ٹچ کیا ہوا تھا, جو کہ ہمارے مضر صحت ہے. اس صورتحال نے پانی تقسیم کرنے والے محکمے کے ملازمین کو بھی چکرا کر رکھ دیا ہے. سپروائزر محمد رضا پیچی وانا عوام نغائی ریکویسٹ پہ دھیان دیو شرعی نقطہ نظر سے یہ جو رگوس پہ چھو استعمال بیا باقی چیز استعمال نہیں بیا وانا سکوں نئی چیز چھو مت مشکلات ہوتا ہے ڈیمی حوالی کا یا کون سے حوالی کا وانا چھو مت ایتی شہدے نگائی اپیل بیت ایتی شہدے نگائی تعاون بس جنگ لچھو بہت ماتوں وضو بیا یا ناغ پھرپی اخراجات گنچا شوا بے علاوہ یہ شہدے جنگ لچھو ماتاں نگائی تعاون بس. میرا نام ناصر عباس ہے. میں واٹر سپلائی واٹر چینل کا انچارج ہوں. ایز اے اپر کمپلیکس ٹینکی لاہور کمپلیکس ٹینکی کا میں انچارج ہوں. تو سب سے پہلے آپ لوگوں کا اسکردو ٹی وی کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں تشریف لائے اور یہاں کے ہمارے حالات دیکھی. تو میں عوام سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را کہ آپ اپنے گھروں میں پانی کا جو سسٹم ہے اس کو تھوڑا اپنے ضرورت کے حساب سے استعمال کریں. اور یہاں پہ ہمیں جو ایشو آ رہا ہے, مین مسئلہ ہے کہ وابڈا سے پانی کم آ رہا ہے, اس کی وجہ سے یہاں اسکردو میں شہر میں پانی کی قلت ہے. تو خدا را آپ لوگ پانی کا تھوڑا کم استعمال کریں, اپنے ضرورت کے مطابق استعمال کریں. اور یہاں پہ جو ہمارے لیے مین مسئلے ہیں, ہمارے سب انجینئر صاحب ہے ذوالفقار بھائی, اور ہمارے ایکسن صاحب ہے صفدر صاحب, جو ہمارے پورے فیلڈ سٹاف ہے وہ دن رات محنت کر رہا ہے. ہمارا عوام کے ساتھ جھگڑا بھی ہو رہا ہے, مسئلہ مسائل ہے. اور ہمارے کچھ سرکردگان ہیں جو حلقہ 1 اور حلقہ 2 کے جو واٹر رائٹس کے لوگ ہیں, ان کی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کیونکہ انہوں نے اپنے اریگیشن کا پانی بھی اپنے اریگیشن کے لیے نہیں لے جا کے یہاں اس کا پانی ادھر ٹنکی میں دے رہا ہے. ذیشان بھائی آپ کا شکریہ, بالخصوص اسکردو ٹی وی کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمارے آواز عوام تک پہنچانے کے لیے یہاں تک آیا. ہمارا صرف یہی عوام سے اپیل ہے کہ جو پانی حقوق آپاشی والوں کا یہاں پہ تھوڑا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ انہی کا پانی ہم لوگ واسا کے جتنے بھی فیلڈ سٹاف ہے, ہمارا سب انجینئر ہو گیا, فورمین ہو گیا, جتنے بھی سٹاف ہے وہ محفوظ طریقے سے انہی ٹنکیوں میں بھر کے ان کے گھر تک محفوظ طریقے سے پہنچا رہا ہے. صرف یہ ہے کہ احساس ذمہ داری کے ساتھ نظام آپاشی کے تھوڑا معاملات میں دیکھ بھال کرے, اور جو غیر ضروری ٹونٹیاں کھول کے رکھتے ہیں وہ بند کرے. محلے میں کمیٹیاں تشکیل دے کے اگر اس پہ کنٹرول کیا جا سکتا تو اس بحران سے نکل سکتے ہیں. بس شکریہ جی. میرا نام سجاد حسین ہے اور میں یہاں چیکنگ آفیسر ہوں. تو یہاں پانی کا بہت مسئلہ چل رہا ہے اس وقت اسکردو میں. تو میری تمام اسکردو میں جو غیر قانونی کنیکشن لیا ہوا ہے ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اول تو قانوناً یہ جرم ہے, دوسرا شرعاً کہ ہم نے مختلف علماء سے ہماری ملاقات بھی ہوا ہے کہ ان کا اسی پہ غسل اور وضو بھی کرتے ہیں اور کھانے میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو شرعاً یہ جائز بھی نہیں ہے. تو ایسے ناجائز طریقے سے استعمال کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے جو یہاں پہ برکت دی تھی وہ سب اٹھ رہے ہیں. تو تمام لوگوں سے ہماری اپیل ہے کہ آپ لوگ جو غیر قانونی کنیکشن لیا ہوا ہے وہ ہمارے آفس میں ہم سے رجوع کریں. انشاءاللہ ہم اس کو بہتر طریقے سے یہ دینے کی کوشش کریں.